अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं जो वजीफा आज आपको बताऊंगा ना, आप कानों को भी हाथ लगाओगे और इस तरह दांतों के नीचे उंगली भी दबा लोगे। वीडियो पूरी देखिएगा, आपको अमल की इजाजत है। लोग पता क्या चाहते हैं, फिल्मों ड्रामों में जैसे कोई बंदा अमीर होता है पता नहीं चलता है, कोई बंदा बच्चा है ना, कोई उसको 30 साल का करने में इस तरह लगाते हैं, हो जाता है। फिल्म ही 2 घंटे की होनी होती है, तो फिर उसमें यही कुछ होता है ना। अमीर भी हो गया जी, फौरन जनाब मेहनतें की, कभी बूट पॉलिश कर रहा है, कभी अखबार फेंक रहा है। ये जिंदगी असल में नहीं होता। लेकिन मैं आज आपको एक ऐसा अमल और एक ऐसा वजीफा और एक ऐसा वाकया बताने लगा हूं कि आपकी अकल नहीं मानेगी। एक बंदा था, फोत हो चुका है, अभी वो नहीं है इस दुनिया में। आप यकीन करें, रेड़ियां लगाता था, खुदाए बुजुर्गों बरतर जानता है। मैं इस बात का गवाह हूं, मैं उसके बहुत करीब रहा हूं। रेड़ियां लगाता था और यानी फिर उसने एक दुकान रख ली, उसने और उसके वालिद ने। काम थोड़ा था लेकिन बहुत ईमानदार बंदा था, नेक बंदा था बेचारा, यानी अपने कौल का सच्चा था। तो दुकानदारों के पास जब वो जाता, दुकानदार उसे करोड़ रुपए का उधार मांगे देने को तैयार थे, वो उधार नहीं लेता था। एक बार रमजान का सीजन आया, ये रमजान उल मुबारक का, तो खजूर का वो कारोबार भी उसने शुरू किया ना। तो वो जब मार्केट में गया ना, तो एक आड़ती था बहुत बड़ा, उसने कहा कि मेरे पास 10 ट्रक लगे हुए हैं खजूर के। 10 ट्रक, और एक ट्रक में मेरे ख्याल 2000 बोरी हो तो 10 ट्रक मेरे ख्याल कितनी बन जाती है, ये तो 20,000 बोरियां खजूर की बनती हैं। तू इस तरह करके इसमें अपना पैसा डाल ले। उसको इस बंदे ने कहा, और ये वजीफा जो ये मैं आपको बताने लगा हूं ना, यही इसी वजीफे का कमाल और प्रताप था। तो अब सुने मेरी बात। इस बंदे ने कहा, जिसका नाम तारक था, कहने लगा कि उस आड़ती को कि मेरे पास इस वक्त तो पैसे नहीं है भाई, मैं कैसे डाल दूं पैसे। तो आड़ती ने पता क्या क्या, उसकी ईमानदारी की वजह से, एक तो वो वजीफा पढ़ रहा था। अच्छा जी, आड़ती ने कहा तू सिर्फ जुबान कर दे कि तू मुझे पैसे देगा 10 ट्रकों के, हैं जी। अब जनाब क्या हुआ, 15वां रमजान जब गुजर रहा था, उसने कॉल की, भाई पैसे तूने 10 ट्रकों के अभी नहीं भेजे, हालांकि तूने जुबान की है, तेरा हिस्सा पड़ गया। तो तारक कहने लगा कि भाई मैं आ नहीं सका, रश था इधर मेरी दुकान पर, तो मैं इस बात का गवाह हूं। अब रश था, उसने कहा चलो, आड़ती ने कहा ठीक है कोई बात नहीं। अब 2-4 दिन बाद वो जब वो चला गया ना, तारक जो है पैसे देने के लिए, 10 ट्रकों के पैसे, कितने, 10 ट्रकों के भाई। हिस्सा जो डाला हुआ था, बात हो गई कि ठीक है जी ये बिकेंगे तो मेरा भी हिस्सा है। जब 18वें रमजान वो गया है जी, तो 30 लाख रुपया उस आड़ती ने निकाल के उसे दिया। 20,000 बोरी थी खजूरों की, 20,000 बोरी, जिसमें 60 लाख रुपए की बचत हुई। मुझे नहीं पता अब, क्योंकि मैं कोई ज़ाहिर आड़ती नहीं हूं ना, उसके साथ बैठा हुआ हूं। 30 लाख रुपया तारक खुद, मुझे खुद उसने बताया, कहता है 30 लाख रुपया। ये थंबनेल पर लिखा है ना, एक बंदा आया और बैग रख के चला गया, ये समझाने के लिए है। तारक कहता है कि 30 लाख रुपया आड़ती ने मुझे दिया। भाई मैंने कहा, ये मैं पैसे लेके आया हूँ खजूरों के, पता नहीं 80-90 लाख रुपया था, भाई जमा करना है भाई, ये लो भाई, भाई मेरा हिस्सा डाल लो। क्योंकि 15-20 दिन पहले उसने कहा था कि मेरे पास पैसे नहीं है, मैं नहीं हिस्सा डालता। अब आड़ती ने कहा नहीं भाई तू जुबान कर दे, हम कौन सा, हमें पता है तू नेक है, ईमानदार है। उसने जुबान कर दी उसके कहने पर। 15वें रोजे तक ना गया, 18वें रोजे जब पैसे देने गया ना, भाई चलो अभी रमजान है, बिक जाएगी खजूर और मुझे भी हिस्सा आ जाएगा। आड़ती ने उसे 30 लाख दिया। तारक ने पूछा किस वजह से दे रहे हो, है, कहने लगा खजूर बिक गई है। कमाल है, अभी इसने पैसे भी नहीं दिए, खजूर बिक गई। तो फिर तारक ने कहा कि बिक गई है, मैंने पैसे नहीं दिए, तो हिस्सा क्यों दे रहा है। उसने कहा तूने जुबान तो की थी ना, पैसे तूने देने थे, आज क्यों आया है मेरे पास। कहने लगा ये पैसे देने आया हूं। तो अब उसने कहा कि पैसे अब देने की जरूरत नहीं है, खजूर बिक गई है, तेरी जुबान थी, लिहाजा 30 लाख रुपए तुझे देता हूं। अल्लाह अकबर। और इस बात का लोग कई वाकयात मुझे सुनाते हैं ना कि इस तरह हुआ उस तरह हुआ, ठीक सुनाते हैं, गलत नहीं, उनको क्या फायदा होना होता है गलत बता के। लेकिन इस बात का मैं गवाह हूं, तारक ने खुद मुझे बताया, अब वो दुनिया में नहीं है। तो अर्ज करने का मतलब है कि एक छोटा सा वजीफा है जो मैं आपकी खिदमत में रख देता हूं, इंशाअल्लाह ताला आपका भी नसीब अल्लाह चमकाएगा। याद रखना कि तारक कहा करता था कि जो कुछ करता है अल्लाह करता है। और माफ कीजिएगा, तारक नहीं, ये मैं भी कहता हूं,
اور میں نہیں آپ بھی کہتے ہیں کہ اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. صرف تقدیر بدلنے کا اختیار اللہ کو ہے اور جو تقدیر اس نے لکھی ہے وہی ہونی ہے. لیکن تقدیر صرف بدلنے والی کیا ہے؟ دعا یا وظیفہ سمجھ لیں. استدا ہوتی ہے نا اللہ کے آگے کہ مولا میں تیرے کے آ گئی ہوں یا آ گیا ہوں. اگر آپ ہماری بہن ہے, میرا خاوند باہر چلا جائے یا مجھے اپنا مکان مل جائے یا میرے حالات ٹھیک ہو جائیں, یا اللہ میں پریشان ہوں, دکھوں میں ہوں, تنگ دستی میں ہوں, ہوتا ہے نا, تو لو جی وہ وظیفہ جو میں وہ پڑھا کرتا تھا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ ششدر رہ جاؤ گے, آپ کہو گے کہ یار یہ کیسا وظیفہ ہے. عمل بتاتا ہوں. گزارش ہے ویڈیو کو لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے. کمنٹ بھی کریں آپ کہاں سے ہیں, اور ویڈیو پر لائک بھی کر دیں, اور اگر چینل پر نئے ہیں سبسکرائب بھی کر لیں چینل, اور اس کے ساتھ ویڈیو شیئر کیجئے گا. عمل میں ڈبل طاقت پیدا ہوگی. اب وظیفہ سنیں. میں ایک چھوٹا سا آپ کو تقریباً 10 سیکنڈ کا ایک واقعہ بتا کے وظیفہ بتا دوں. 10 سیکنڈ سنو. حضرت فاطمہ نے اپنے بابا جانی یعنی ہمارے آقا سرور محشر سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی, یا رسول اللہ بابا جانی میں تھک جاتی ہوں چکی چلا چلا کے ہیں, تو مجھے کوئی ملازمہ یا خادمہ دیں. تو حضور نے فرمایا کہ اس سے اچھی, اگر اس سے بھی بہتر تجھے کوئی چیز دیں. تو فاطمہ کس کی بیٹی تھی؟ میرے پیارے نبی کی. فرمانے لگی, عرض کرنے لگی بابا بتائیں. تو حضور نے یہ تسبیح ان کو بتائی جو میں آج آپ کو بتانے لگا ہوں. تسبیح فاطمہ کیا ہے؟ 33 بار نماز کے بعد, ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ, یہ لکھا ہوا آ رہا ہے, 33 بار الحمدللہ, اور 34 بار اللہ اکبر. اچھا ایک چھوٹی سی آیت ہے, ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. یعنی یہ تو تسبیح فاطمہ میں شامل نہیں, یہ وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد, کئی لوگ تو دعا بھی نہیں کرتے اللہ معاف کرے, یعنی نماز پڑھی اسی طرح مسلح اٹھایا یا مسجد میں پڑھی اس طرح کیا نکل گئے. نہ, تسبیح فاطمہ 33 بار سبحان اللہ ہاتھوں پر پڑھا کریں. ہاتھ پیر بھی گوائیاں کیسی یا کوئی چھپیا بید نہ رہسی, یا ہاتھ پیر گوائیاں کیسی یا ہاتھوں میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 33 بار پڑھ کے 33 بار الحمدللہ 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 33 بار, 34 بار اللہ اکبر, اور 11 بار یہ آیت ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. یعنی اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب عطا کرتا ہے. وہ جو میرا جاننے والا تھا, طارق نام تھا اس کا, وہ کہتا ہے کہ میں نے کھجور میں حصہ ڈالا اور یعنی 10 ٹرک تھے, اور یعنی صرف زبان کی, پیسے نہیں دیے, اور وہ خود اس آڑتی کی مرضی سے یہ ہوا. آڑتی نے کہا حصہ ڈال طارق. کہنے لگا کیوں ڈالوں بھائی؟ کہنے لگا میرے پاس بہت مال ہے, تیرا بھی کچھ بن جائے گا, 4 چھلکے تیرے بھی بن جائیں گے. تو طارق نے کہا نہیں ہے ابھی پیسے. آڑتی کہنے لگا تو زبان کر لے. زبان کی 15 روزے اس نے کال کی. اس نے کہا, طارق نے کہ ٹھیک ہے میں دے جاتا ہوں. 18ویں روزے جب گیا کھجور بک چکی تھی, 30 لاکھ روپے مل گیا. عرض کرنے کا مطلب یہ کہ اللہ ایسے ثواب لگاتا ہے. تسبیح فاطمہ ہر نماز کے بعد پڑھا کرو, اور یہ تھمبنیل پر لکھا ہے 4 منٹ کا عمل ہے, 4 نہیں, یہ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ 2 منٹ بھی نہیں لگتے. 33 بار سبحان اللہ, 33 بار الحمدللہ, 34 بار اللہ اکبر, اور 11 بار یہ آیت پڑھ لیا کرو. ہر چھوڑنا نہیں ہے یہ عمل, یاد رکھیے, پھر نہ کہنا اثر نہیں ہوا. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. انشاءاللہ صدقے پاک نبی محمد کے اللہ تعالیٰ اس دعا کے اس تسبیح کے صدقے ہماری ہر مشکلات کو آسان کرے گا انشاءاللہ, اور کر دیا. آمین. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.